सब्सक्राइब कीजिए आज़ादारी जंक्शन को और इस बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व आलिहि अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन व लानतुल्लाह अला आदाइहिम अजमईन मिन अलान इला क़याम यौमिद्दीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल करीम व क़ौलुहुल हक़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। आजकल वसीम रिज़वी ने जो कुरान मजीद के सिलसिले में हिंदुस्तान के सुप्रीम कोर्ट में जो PIL दाखिल की, उसके सिलसिले में मज़म्मती बयानात, जलसे, प्रोग्रामात मुनक़िद हो रहे हैं और ज़ाहिर है कि ये ऐसी हरकत उन्होंने की है कि जो किसी भी दौर में काबिल कबूल नहीं की जा सकती, काबिल कबूल नहीं करार दी जा सकती और ना काबिल कबूल है। उन्हें याद रखना चाहिए कि कुरान मजीद एक ऐसी किताब है जो आसमानी है। अगरचे इससे पहले भी आसमानी किताबें नाजिल हुई हैं, मगर इस किताब के बारे में, कुरान के बारे में खल्लाक़े कायनात ने इस बात का गोया वादा लिया है कि क़यामत तक वो इसकी हिफाजत करेगा। इसी सिलसिले की आयत थी जिसे मैंने आपकी खिदमत में पेश किया कि इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। बेशक हमने ही कुरान को नाजिल किया है और हम ही उसकी हिफाजत करने वाले हैं। हुजूर की रिसालत, हुजूर की नबूवत क़यामत तक के लिए है और कुरान मजीद उनकी नबूवत का एक मोजज़ा है। लिहाजा जब आपकी नबूवत क़यामत तक के लिए है तो आपकी नबूवत और रिसालत का ये मोजज़ा भी क़यामत तक ही रहेगा। कोई कितनी भी कोशिश करे और किसी भी तरह कोशिश करे कि इसमें कोई तब्दीली कर ले, इसको मिटा दे, तो ऐसा नहीं हो सकता। इसलिए कि अगर इसको मान लिया जाए तो खुदावंद आलम ने जो कुछ इरशाद फरमाया है वो गोया पूरा नहीं होगा और ऐसी सूरत में कुरान मजीद माज़अल्लाह झूठा करार पाएगा। जबकि जब से ये नाजिल हुआ है तब से लेके आज तक कुरान मजीद का ये दावा है और तमाम लोगों को चैलेंज है कि अगर किसी को इसके सिलसिले में कोई शक है तो इसका जवाब लेके आए। इन कुंतुम फ़ी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़ातू बिसूरतिम मिन मिस्लिह, कि अगर तुम्हें कुरान मजीद के बारे में कोई शक है तो इसकी सूरत की तरह कोई सूरत ले आओ। उसके बाद ये बात कही गई 10 आयतें ले आओ। और अब तो ये भी कहा जा सकता है कि आप एक आयत ले आएँ। आज तक तो दुनिया इस बात पर कादिर नहीं हो सकी कि कुरान मजीद की किसी आयत का जवाब लेके आती। वसीम रिज़वी तो 26 आयतों को लेकर पहुँचे सुप्रीम कोर्ट में। कुरान मजीद का ये चैलेंज है कि 10 आयतों का जवाब ले आओ, तो इसके बजाय कि वो कुरान मजीद से इन 26 आयतों को हज़्फ़ करने की बात करते, उन्हें ये चाहिए था कि इन 26 आयतों का जवाब ले आते। जब वो जवाब ले आते तो फिर ये ख़ुद ब खुद गोया अपने मेयार से गिर जाती और जब मेयार से गिरती तो उनका मकसद पूरा हो जाता। लेकिन ज़ाहिर है वसीम रिज़वी भी जानते हैं, वसीम रिज़वी के जो उस्ताद हैं और जो उनके पीछे लोग हैं वो लोग भी जानते हैं कि कुरान मजीद का जवाब लाना नामुमकिन है और क़यामत तक ये काम वो नहीं कर सकते हैं। लिहाजा तरह तरह की बातें बनाकर
گویا قرآن مجید کو مشکوک کرنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں اور مسلمانوں کے درمیان اختلاف اور تفرقہ پیدا کرنے کی جی توڑ کوشش کر رہے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ ان کی جو بے ایمانیاں ہیں، ان کی جو وغبورڈ میں خرد برد ہے، اس کے اوپر پردہ ڈالنے اور اپنے آپ کو ان سے بچانے کے لیے ان کی یہ ساری محنت ہے۔ لیکن ان کو یاد رکھنا چاہیے کہ ان کی اس طرح کی حرکتوں سے نہ تو قرآن مجید پہ کوئی حرف آئے گا، نہ مسلمانوں کے درمیان تفرقہ پیدا ہوگا۔ جیسا کہ دیکھ لیا گیا کہ جیسے ہی ان کی یہ بات سامنے آئی، سارے شیعہ سنی سب اکٹھے ہو کر گویا اس کے خلاف آواز بلند کرنے لگے اور مسلمانوں نے بے انتہا اتحادی اور مثالی اتحاد کا مظاہرہ کیا، اور ہمارے سامنے یہ مظاہرہ جو اتحاد کا ہوا یہ قابل قدر اور بہت ہی خوشی کا باعث ہے۔ اسی کے ساتھ یہ بھی یاد رکھنا چاہیے تمام دشمنان اسلام کو، چاہے وسیم رضوی ہوں یا ان کے پیچھے کے جو لوگ ہیں وہ ہوں، امریکہ ہو، اسرائیل ہو یا جو بھی ہو، ان سب کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ قرآن مجید کبھی بھی نہ مٹایا جا سکتا ہے، نہ اس میں تبدیلی کی جا سکتی ہے، نہ اس میں کسی قسم کی زیادتی کی جا سکتی ہے، نہ اس میں کسی طرح کی کوئی کمی کی جا سکتی ہے۔ امام حسین علیہ السلام نے کربلا کے میدان میں سر کٹنے کے بعد جب سر نوک نیزہ پہ نصب کیا گیا، اس وقت تلاوت قرآن کریم کر کے قیامت تک کے لیے یہ بات واضح کر دی ہے کہ قرآن نہ مٹنے والی چیز ہے، قرآن نہ ہی ایسی کتاب ہے کہ جس میں کوئی تبدیلی کی جا سکے، بلکہ قرآن ہمارے پیغمبر کا وہ دائمی معجزہ ہے جسے قیامت تک باقی رہنا ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ اس کا چیلنج بھی قیامت تک باقی رہے گا۔ دنیا کتنی ہی کوشش کر لے کہ قرآن مجید کو مٹا دے گی، لیکن بالآخر اسے ذلیل و خوار ہونا پڑے گا اور اسے منہ کی کھانی پڑے گی۔ بہرحال ہم بے انتہا مذمت کرتے ہیں اپنے تمام شیعیان سیتاپور، بلکہ مسلمانان سیتاپور کی طرف سے، اپنے جامع ابو طالب کی طرف سے اور جامع خدیجۃ الکبریٰ اور جو ہمارے یہاں جتنے بھی شیعہ ادارے ہیں ان سب کی طرف سے ہم وسیم رضوی کی اور ان لوگوں کی کہ جو اس طرح کی حرکتیں کرنا چاہتے ہیں، ہم سختی کے ساتھ مذمت کرتے ہیں، اس کو مسترد کرتے ہیں، اور پھر یہ بات کہتے ہیں قرآن مجید میں کسی بھی طرح کی کوئی بھی تبدیلی، کمی یا زیادتی یا کسی چیز کو ادھر ادھر کر دینے کا کوئی امکان نہیں ہے۔ اگر کوئی اس طرح کی کوشش کرتا ہے تو ابھی تک تو زبانی باتیں ہیں، اگر کوئی اس طرح کی کوشش کرتا بھی ہے اور بہت زیادہ آگے بڑھتا ہے تو پھر اس کا جواب بھی انشاءاللہ اسی طریقے سے دیا جائے گا جس طریقے کی وہ حرکتیں کرے گا۔ ہم بارگاہ خداوندی میں دعا گو ہیں کہ خدایا بحق محمد وآل محمد علیہ الصلاۃ والسلام ہمیں اسلام کے لیے، ایمان کے لیے، اہل بیت علیہ السلام کے لیے ہر طرح کی قربانی دینے کی ہمت عطا فرما، جوش و جذبہ عطا فرما، اور اسی کے ساتھ ہمارے تمام اعمال کو قبول فرما اور ہمیں تمام گناہوں سے محفوظ رہنے کی توفیق عنایت فرما۔ آمین یا رب العالمین، بحق محمد و آلہ الطاہرین۔